दोस्तों 1980 में पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन के सीनियर डायरेक्टर बशीरुद्दीन महमूद ने एक ऐसा रिसर्च पेपर लिखा जिसने सबको हिला के रख दिया। इस रिसर्च पेपर में उनका एक अजीबो गरीब दावा यह था कि चूंकि पाकिस्तान में एनर्जी का क्राइसिस है, इलेक्ट्रिसिटी का शॉर्टफॉल है, लिहाजा इस शॉर्टफॉल से निपटने के लिए पाकिस्तान को जिन्नात, आई रिपीट, जिन्नात को पकड़कर उनसे एनर्जी जनरेट करनी चाहिए, उनसे बिजली पैदा करनी चाहिए। उनका अम्यूजिंग किस्म का क्लेम यह था कि चूंकि जिन्नात आग से बनते हैं लिहाजा वो एनर्जी है और इस एनर्जी को हम इलेक्ट्रिसिटी में ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं। अगर इस रिसर्च पेपर के क्लेम ने आपको हैरान परेशान ना किया तो शायद ये बात आपको लाजमी कर दे। डॉक्टर सफदर जंग राजपूत, जिनका ताल्लुक डिफेंस इंजीनियरिंग एंड साइंस टेक्नोलॉजी ऑर्गेनाइजेशन से है, उन्होंने एक रिसर्च पेपर लिखा। अपने इस रिसर्च पेपर में उन्होंने एक ऐसी साइंस लोगों को समझाने की कोशिश की विच वॉज आउटरेजियस एंड एक्स्ट्रॉर्डिनरी। उन्होंने जिन्नात की केमिकल कॉम्पोजिशन के ऊपर रिसर्च की और बिलाखिर नतीजा ये निकाला कि जिन मीथेन गैस से बनते हैं। इसके पीछे उनकी लॉजिक ये थी कि किसी भी जिन से धुआं नहीं निकलता, हालांकि वो आग से बनते हैं, और चूंकि मीथेन भी स्मोकलेस है लिहाजा जिन मीथेन से ही बनते हैं। दोस्तों इन रिसर्च पेपर्स की क्वालिटी पे तो मैं क्या ही कमेंट करूं, लेकिन इन दोनों में एक बात कॉमन है और वो है जिन्नात। लेकिन दोस्तों आखिर इस लफ्ज का मतलब क्या है? जिन कौन होते हैं? क्या जिन्नात वाकई में एग्जिस्ट करते हैं? और अगर एग्जिस्ट करते हैं तो इनका हमारी जिंदगी में क्या रोल है? क्या जिन्नों में इतनी पावर है कि वो हमें कंट्रोल कर सकते हैं, हमें बीमार कर सकते हैं, हमें साइकोलॉजिकली चैलेंज कर सकते हैं? इस्लाम के अंदर जिन्नात का क्या कॉन्सेप्ट है? क्या बाकी मज़ाहिब में भी इस तरह के कॉन्सेप्ट्स पाए जाते हैं? बहुत से लोग हमारे मुआशरे में जिन्नात के हवाले से बात करने से डरते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि जितना वो इन जिन्नों के बारे में बात करेंगे उतने ही ये जिन्नात उन्हें तंग करेंगे। लेकिन दोस्तों आज की हमारी बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो में मैं इन सारे सवालात के जवाब दूंगा। आज हम मजहब, साइंस और रिसर्च का सहारा लेंगे इस कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेन करने के लिए, जिसके बाद वंस एंड फॉर ऑल जिन्नात की हकीकत आप पर वाज़ेह हो जाएगी। मुस्लिम सोसाइटी स्पेशली साउथ एशिया में रहने वाले मुसलमानों का इस बात पर भरपूर ईमान है कि इंसानों की तरह इस दुनिया में एक और मखलूक भी जिंदा है, लेकिन ये मखलूक हमें आंखों से नजर नहीं आती। हमारे यहाँ अक्सर गांव देहात में जब किसी शख्स को कोई साइकोलॉजिकल ट्रबल होती है तो लोगों को ये लगता है कि इस शख्स को जिन चिमड़ गए हैं। होती शायद उस शख्स को हेलुसिनेशंस हो, लेकिन हम कहते हैं कि ये सब जिन का काम है। लेकिन बुनियादी सवाल फिर वही है कि जिन्नात की आखिर असल हकीकत क्या है? रिलीजियस स्कॉलर्स की बात की जाए तो उनके मुताबिक जिन का मतलब है कोई छुपी हुई चीज, समथिंग हिडन और कवर्ड, यानी कोई ऐसी चीज जिसे हम आंख से देख नहीं सकते। उनके मुताबिक जिन एक ऐसी मखलूक है विच लिव्स इन अ पैरेलल वर्ल्ड और जिसको देखना मुमकिन ही नहीं। आप अपने आसपास, अपने फैमिली मेंबर्स, अपने फ्रेंड से बात करेंगे तो किसी न किसी के पास जिनों से रिलेटेड इंसिडेंट या वाकया जरूर होगा। अक्सर औकात लोगों ने एक सफेद रंग की बूढ़ी औरत रात को देखी होती है और वो गुमान करते हैं कि वो औरत दरअसल जिन है। मगर इस तरह की जो सैकड़ों कहानियां लोगों के पास हैं, इसमें सच्चाई कितनी है? लेट्स ट्राई टू डीकोड इट। देखिए दोस्तों, जिन्नात से रिलेटेड जो लोगों के अकीदे हैं ना, वो सैकड़ों हजारों साल पुराने हैं। इनमें से कुछ अकीदों का ताल्लुक इंसान के डर और खौफ से है, कुछ का ताल्लुक इंसान की थॉट्स और सीक्रेट डिजायर से है, और इनमें से बहुत सी कहानियां झूठे पीरों और जादूगरों ने घड़ी हुई हैं ताकि लोगों को इसके जरिए डरा सकें और अपना काम करवा सकें। कुछ लोग समझते हैं कि जिन्नात मुख्तलिफ शक्लें इख्तियार कर सकते हैं, जैसे कभी वो सांप बन जाएंगे, कभी काली बिल्ली या कभी किसी बकरी की शक्ल इख्तियार कर लेंगे। कुछ लोग तो इस बात का भी गुमान करते हैं कि जिन्नात इंसानों की शक्ल भी इख्तियार कर सकते हैं और उनकी पहचान होती है उनके पैरों से। इस तरह जिनों से रिलेटेड मैं आपको बेतहाशा कहानियां, मिथ सुना सकता हूँ। आपने शायद लोगों को ये कहते हुए भी सुना होगा कि जिन भेड़ियों से डरते हैं लिहाजा उनकी शक्ल इख्तियार नहीं करते। लोग ये भी समझते हैं कि जिन अगर इंसान की शक्ल में आए तो भेड़िया उनको मारकर खा भी सकता है। इसीलिए कुछ दूर दराज के इलाकों के लोग भेड़िए के बाल, दांत और हड्डियों को तावीज के तौर पर इस्तेमाल करते हैं ताकि जिनों से बचा जा सके। इसी तरह कुछ लोग ये भी मानते हैं कि जिन्नात की उम्र बहुत लंबी होती है, वो हजारों साल तक जिंदा रहते हैं और लोगों को तंग करते हैं। लोग इस बात पर भी ईमान रखते हैं कि कुछ जिन मुसलमान होते हैं और अल्लाह की इबादत करते हैं और कुछ जिन काफिर होते हैं और अल्लाह को नहीं मानते। इसी तरह जिनों के हवाले से कई अकीदे इस्लामिक टीचिंग से भी आते हैं जो अक्सर औकात गलत इंटरप्रिटेशन की वजह से लोगों को कंफ्यूज कर देते हैं। देखें दोस्तों, अरबिक यानी अरबी ना बहुत ही गहरी जुबान है जहां एक लफ्ज के कई लेयर्ड मीनिंग्स होते हैं। इन तमाम मीनिंग्स को समझने के लिए हमें अरबिक डिक्शनरी को उठाना पड़ता है। हर चीज को उसके कॉन्टेक्स्ट में समझना होता है, ना सिर्फ लुगत
बल्कि कुरान शरीफ में आपने जो भी वाकयात पढ़ने हैं ना, उसको कभी भी आपने आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट नहीं समझना। अब अगर इस लफ्ज जिन का हम लोग मुताला करें तो अरबी लुगत के मुताबिक इसका मतलब हर वो चीज है जो निगाहों से ओझल रहती है, यानी आपकी नजरों से दूर। अब मैं आपको जिन की वो डेफिनेशन बता रहा हूँ जो शायद आज से पहले आपको किसी ने ना बताई हो। देखिए दोस्तों, उस जमाने का जो अरब कल्चर था ना, उसमें दूर दराज के इलाकों में लोगों की आबादियां मौजूद होती थी। ये लोग शहर से बिल्कुल कट के रहते थे, लोगों से दूर और ओझल। अरब मुआशरे में इन आबादियों में रहने वाले लोगों को जिन कहा जाता था, क्योंकि वो आम इंसानों की नजर से पोशीदा और सोशल रिलेशन से दूर थे। कुरान हकीम की बात करें तो उसमें तकरीबन 32 दफा इस लफ्ज जिन का जिक्र है। और अक्सर औकात आपने देखा होगा कि जब भी कुरान जिन की बात करता है ना, तो वो कहता है जिनो इंस, यानी कि जिन और इंसान। कुरान में जहां भी जिन और नास का वर्ड आया है, उसका मतलब ये दो किस्म की आबादियां हैं। जिन से मतलब बद्दू और खाना बदोश थे, और नास वो थे जो शहरों में आबाद थे। अब कुछ लोग तो ये कहते हैं कि कुरान में ये बात वाज़े लिखी गई है कि जिन्नात को आग से बनाया गया है। ये बात भी बिल्कुल दुरुस्त है। ये कुरान का है चैप्टर 15 वर्स 27, और हमने इससे पहले जिन को बगैर धुएं वाली आग से पैदा किया। देखिए दोस्तों, ये जो बात है ना, इसकी अलग अलग इंटरप्रिटेशंस हो सकती हैं। और याद रखें, कुरान की जो जबान है ना, वो एलेगोरिकल है, मेटाफोरिकल है, तमसीली है। कुरान में जो वाकयात होते हैं काफी हद तक सिंबॉलिक होते हैं। आपने अपनी अकल का इस्तेमाल करके उन वाकयात का जो असल मीनिंग है ना, उसको दरियाफ्त करना होता है। कुरान हकीम की ये जो आयत है ना, इसकी तफसीर या इंटरप्रिटेशन मेरे ख्याल में थोड़ी गलत की गई है। आप सब लोगों ने साइंस की बिग बैंग थ्योरी सुनी हुई है, जिसमें यह बताया गया कि हमारी जो जमीन है वो पहले एक फायरबॉल थी। इस आयत में जो बात की जा रही है वो ऐसी मखलूक की है जो उस जमाने के हाई टेम्परेचर्स में एग्जिस्ट करती थी और जो इंसान से पहले मौजूद थी। इंसान की क्रिएशन के बाद ऐसी कोई मखलूक मौजूद नहीं है। मैं ये बात जानता हूं कि इस तरह की बात को एक्सेप्ट करना, डाइजेस्ट करना आप लोगों के लिए आसान नहीं होगा, क्योंकि बचपन से जिन और जिन्नात को लेकर आपके ज़हनों में एक मखसूस किस्म की पिक्चर को बिठाया गया है। लेकिन इस कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए मैं आपको कुरान हकीम से एक और रेफरेंस देता हूँ। ये है चैप्टर नंबर 6 वर्स 130। ए जिन्नों और इंसानों की जमात, क्या तुम्हारे पास तुम में से ही पैगंबर नहीं आते रहे जो मेरी आयतें तुमको पढ़ पढ़ कर सुनाते हैं। अगर आप इस आयत की ट्रांसलेशन को गौर से पढ़ें तो इसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फ्रेज है, तुम में से पैगंबर आए हैं। अब ये बात बताएं कि क्या कोई पैगंबर जिन्नों की जो हमारी डेफिनेशन है कि वो आंखों से ओझल होते हैं, वो नजर नहीं आते, क्या इस डेफिनेशन पे वो पूरा उतरते हैं? क्या कोई ऐसे पैगंबर थे जो दिखाई नहीं देते थे? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। यहाँ पर अक्सर लोग हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का भी जिक्र करते हैं कि उनके कब्जे में जिन्नात थे और वो उनसे महल तामीर करवाते थे और वो उनको बांध कर रखते थे ताकि वो कहीं वापस न चले जाएं। ये जो हजरत सुलेमान के जिन्नात या जिन्नों की बात है ना, इनका कोई भी ताल्लुक सुपरनैचुरल फोर्सेस से नहीं है। ये वही जिन्न है जिनके बारे में मैंने आपको बताया, द पीपल लिविंग इन द रिमोट एरियाज। ये इंसान ही थे। ये जिन दरअसल इंसान थे जो दूर पहाड़ी इलाकों से आते थे और जिनके पास महल तामीर करने की स्किल्स मौजूद थी। ये कोई पैरासाइकोलॉजिकल या सुपरनैचुरल फोर्सेस नहीं थे, ये इंसान ही थे। शायद मेरी ये सब बातें आप लोगों के लिए हजम करना थोड़ी मुश्किल हो, लिहाजा अब मैं आपको जिन्नात की हिस्ट्री की तरफ लेकर जाऊंगा। देखिए माय डियर बुक बडीज, हमारे जहनों में जो जिन्नात का कॉन्सेप्ट है ना, वो दरअसल एक सोशल कंस्ट्रक्ट है जो ज्यादातर मूवीज और टीवी शो से हमारे जहनों में बिठाया गया है। जब भी हम जिन्नों के बारे में सोचते हैं, हमारे सामने एक खौफनाक चेहरा सामने आ जाता है और हम इस बात पर यकीन रखने लगते हैं कि जिन्नात ऐसे ही होते हैं। लेकिन दोस्तों, ये सोशल कंस्ट्रक्ट आज का नहीं, ये आज से हजारों साल पुराना है और इसका आगाज होता है मेसोपोटामिया से। मेसोपोटामिया दुनिया की सबसे पुरानी और फेमस सिविलाइजेशन का घर था। ये जगह टाइग्रिस और यूफ्रेटिस दरियाओं के दरमियान थी, जिसे फर्टाइल क्रिसेंट भी कहा गया। यहाँ 14,000 BC तक लोग आबाद हो गए थे, लेकिन शहर तकरीबन 10,000 साल बाद सुमेरियन हुक्मरानों के दौर में सामने आए। इन्हीं सिविलाइजेशन से जिन का पहली दफा कॉन्सेप्ट सामने आया। मेसोपोटामियन ट्रेडिशन को 3 स्टेजेस में डिवाइड किया जाता है और इन 3 स्टेजेस में जिन का कॉन्सेप्ट भी उनके रिलीजियस प्रैक्टिसेस के साथ इवॉल्व हो जाता है। पहली स्टेज 4th मिलेनियम BC के आसपास एग्जिस्टेंस में आई। इस दौर में जो नेचुरल डेटीज जो नॉन ह्यूमन फॉर्म्स में थी वो एग्जिस्टेंस में आई। इस दौर के लोग अलग अलग नेचुरल डेटीज की पूजा करते थे और यहीं से जिन्नों के कॉन्सेप्ट का आगाज हुआ। इन लोगों के मुताबिक जिन्नात हवा, स्मोक और आग से बने हैं। सबका अलग अलग कॉन्सेप्ट था क्योंकि उस वक्त के लोग एक से ज्यादा खुदाओं की इबादत करते थे, इसीलिए उन्होंने जिन्नात को लेकर भी अलग अलग तस्वुर कायम कर लिए। अक्सर लोग इन स्पिरिट्स को फॉर्मलेस भी समझते थे, यानी कि इनका कोई भी फिक्स शेप नहीं है। ट्रेड और जंगों की वजह से ये सारे कॉन्सेप्ट्स अरेबियन पेनिनसुला तक पहुंचे, जहां जिन्नात का कॉन्सेप्ट मजीद इवॉल्व होना शुरू हुआ। लोगों को जो भी बात उनकी अकल से परे लगती या समझ ना आती, उन्हें लगता कि इसके पीछे कोई ना कोई जिन मौजूद है।
اور کیونکہ اس طرح کا فینومینا لوگوں کی عقل سے پرے تھا، لہٰذا انہوں نے ان جنات سے ڈرنا شروع کر دیا۔ سیکنڈ فیز تقریباً 3rd ملینیم BC کے اراؤنڈ ایوالو ہوا، جس میں خداؤں کو انسانوں کے طور پر ویژولائز کیا جانے لگا۔ اس دور میں ہر گاڈ کے لیے ایک الگ آفس تھا اور کچھ سیٹ آف ڈیوٹیز تھیں جو اس خدا کو پرفارم کرنی ہوتی تھیں۔ اسی دور میں جنات کو اینیملسٹک فیچرز دیے جانے لگے، کیونکہ ان کے سامنے جو خدا تھے وہ تو انسان تھے، لہٰذا جنات کو علیحدہ کرنے کے لیے انہوں نے جانوروں کے کیریکٹرسٹکس کا سہارا لیا۔ اور فائنل فیز آف ایوولوشن کا آغاز آہستہ آہستہ 2nd اور 1st ملینیم BC میں ہوا۔ اس دور میں لوگوں نے پرسنل ریلیجن پر فوکس کرنا شروع کیا، لوگوں کے اندر سن اور فارگیونیس کے کانسیپٹس انٹروڈیوس ہونے لگے۔ اس دور میں جنات کے رولز اینڈ رسپانسبلٹیز بھی چینج ہو جاتے ہیں، کوئی ان کو ڈیمونک اسپرٹ کے طور پر ڈیفائن کرتا ہے، یا پھر کوئی یہ سمجھنا شروع کر دیتا ہے کہ انسانوں میں بیماریاں پیدا کرنے کی ڈیوٹی جنات کی ہے۔ لوگ یہ بھی سمجھنا شروع کر دیتے ہیں کہ جس سال فیمن یا قحط سالی ہوتی ہے تو اس کے پیچھے بھی جنوں کا کام ہے۔ سومیرینز انہیں قدم کہتے تھے، یعنی کریچرز آف ڈارکنس، تاریک مخلوق۔ یہ وہ مخلوق ہے جو اپنا گھر انڈر ورلڈ میں بناتے ہیں۔ یہ لوگ انہیں اندھیروں کی روحیں مانتے تھے۔ دوسری طرف جنات کا ایک اور انٹرسٹنگ رول بھی تھا۔ اس زمانے کے جو لوگ تھے نا، وہ سمجھا کرتے تھے کہ یہ جو جن ہے نا، یہ انسان اور خدا کے درمیان ایک انٹرمیڈیری کا رول پلے کرتے ہیں، جسے ہم لوگ اردو میں وسیلہ کہتے ہیں۔ یعنی لوگوں کو اگر خدا سے کچھ مانگنا ہے نا تو ان جنات کے ذریعے مانگ سکتے ہیں۔ یہ لوگ سمجھتے تھے کہ جنوں کے پاس نا پر ہوتے ہیں، لہٰذا وہ اڑ سکتے ہیں اور اڑ کر خدا تک ان کی بات ڈائریکٹلی پہنچا سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ کو جنوں کی بہت سی ایگزامپلز، بہت سے واقعات کرسچینٹی میں بھی ملیں گے، اسپیشلی کیتھولسزم میں، جہاں سینٹس انسانوں اور گاڈ کے درمیان انٹرمیڈیریز کا رول پلے کرتے ہیں۔ اسی طرح کرسچینٹی میں بھی یہ سمجھا جانے لگا کہ یہ جو جن ہے نا، یہ خدا اور انسان کے درمیان ایک برج کا رول پلے کرتے ہیں، لہٰذا ان جنوں کو کرسچن مذہب میں بھی بہت زیادہ امپورٹنس دی جانے لگی۔ اگر عربیہ کو اسلام سے پہلے اینالائز کیا جائے تو وہاں ڈیزرٹس میں کئی آبادیاں موجود تھی جہاں سے کئی قافلے گزرتے تھے۔ ان قافلوں کے ذریعے عربیہ کا تعلق میسوپوٹیمیا سے بڑھنا شروع ہو گیا، اور یہ جو جنات سے ریلیٹڈ ساری کہانیاں، سارے میتھس، سارے انسیڈنٹس ہیں نا، یہ آہستہ آہستہ لوگوں کے بلیف سسٹم کا حصہ بننے لگے۔ جنات کی کہانیاں بھی ان تک اسی طرح پہنچی جنہیں ان لوگوں نے اپنے کلچر کا حصہ بنا دیا۔ اسلام کے آنے کے بعد جن کا کنسیپٹ بھی ری ڈیفائن ہو گیا۔ اسلامک کانٹیکسٹ میں اکثر جن کا ورڈ یوز ہوتا ہے، جس کا وہی میننگ ہے جو میں نے آپ کو پہلے بتایا، سم تھنگ ہڈن اور کورڈ۔ قرآن شریف میں کئی جگہ جنوں کے حوالے سے بات کی گئی ہے۔ سورہ جن اور سورہ احقاف میں ذکر ہے جنوں کے ایک گروپ کا جنہوں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تلاوت سنی اور وہ بہت انسپائر ہوئے اور ان میں سے کچھ ایمان بھی لے آئے۔ اور اے حبیب یاد کرو جب ہم نے تمہاری طرف جنوں کی ایک جماعت پھیری جو کان لگا کر قرآن سنتی تھی، پھر جب وہ نبی کی بارگاہ میں حاضر ہوئے تو کہنے لگے خاموش رہو اور سنو۔ پھر جب تلاوت ختم ہو گئی تو وہ اپنی قوم کی طرف ڈراتے ہوئے پلٹ گئے۔ اور پھر اسی سے اگلی آیت میں کچھ یہ مینشنڈ ہے، کہنے لگے اے ہماری قوم، ہم نے ایک کتاب سنی ہے جو موسیٰ کے بعد نازل کی گئی، وہ پہلی کتابوں کی تصدیق فرماتی ہے، حق اور سیدھے راستے کی طرف رہنمائی کرتی ہے۔ اور یہی سورہ جن کی جو پہلی آیت ہے اس میں کوٹ کی گئی ہے، اے حبیب تم فرماؤ میری طرف وحی کی گئی ہے کہ جنات کے ایک گروہ نے میری تلاوت کو غور سے سنا تو انہوں نے کہا بے شک ہم نے ایک عجیب قرآن سنا۔ دوستو ان آیات میں جن جنات کے گروپ کا ذکر کیا گیا ہے نا، یہ دراصل وہی بدو آبادی اور قبیلے سے آئے ہوئے لوگ تھے جنہوں نے پہلی بار قرآن سنا اور واپس جا کر بتایا کہ انہوں نے ایسا کلام سنا ہے جو سچی باتیں کرتا ہے، جو موسیٰ کے کلام سے ملتا جلتا ہے۔ یعنی وہ لوگ حضرت موسیٰ کے کلام سے بھی واقف تھے، لہٰذا اس بات کا بھی امکان ہے کہ شاید وہ لوگ یہودی ہوں، لیکن یہ وہ والے جن نہیں تھے جنہیں ہم اپنی زبان میں جن کہتے ہیں، یہ دراصل انسان ہی تھے۔ دوسری یہ بات کہ قرآن میں بار بار یہ بات کہی گئی ہے کہ ہم نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو انسانوں کی طرف رسول بنا کر بھیجا ہے۔ کہیں بھی یہ بات نہیں کی گئی کہ آپ کو انسانوں اور جنوں کی طرف رسول بنا کر بھیجا گیا ہے۔ اس کا ریفرنس بھی آپ کو قرآن میں ملے گا، کہہ دو اے نبی میں تمام انسانوں کے لیے رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ یہاں بھی الناس کے لفظ کا ذکر ہے۔ اسی طرح قرآن کا چیپٹر نمبر 34 اور ورس نمبر 28 کی ٹرانسلیشن کچھ یوں ہے، اور ہم نے آپ کو تمام لوگوں کے لیے خوشخبری دینے والا اور ڈر سنانے والا بنا کر بھیجا ہے، لیکن بہت لوگ نہیں جانتے۔ اگر آپ اسی کانسیپٹ کو سامنے رکھتے ہوئے پوری سورہ جن پڑھیں گے نا تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ کتنی زبردست اور انٹلیکچوئل ڈسکشن ہو رہی ہے۔ جن جو آپس میں بات کر رہے ہیں وہ کتنی زبردست اور لاجیکل ہے۔ لیکن جب آپ تفاسیر کو پڑھتے ہیں تو اس میں اکثر لکھا جاتا ہے کہ جن ایک ایسی مخلوق ہے جو گندگی میں ایگزسٹ کرتے ہیں، وہ ہڈیاں کھاتے ہیں، انہیں پکڑنے کے لیے پیروں اور عاملوں کو 40 دن کے چلے کاٹنے پڑتے ہیں۔
دیکھیں دوستوں، یہاں پر آپ نے ایک بات یاد رکھنی ہے کہ اس زمانے کے عرب کے صحراؤں میں جو بدو یا خانہ بدوش تھے نا، وہ توہم پرستی پر بہت یقین رکھتے تھے. ان لوگوں کا سنی سنائی باتوں پر بہت ایمان ہوتا تھا. اس زمانے میں ان قبیلوں کے جو لیڈران تھے وہ ان کو عجیب و غریب اور ہوائی کہانیاں سنایا کرتے تھے. لیکن جب اسلام آیا اور قرآن کی ٹیچنگز عرب میں پھیلنے لگی تو ان کو اندازہ ہوا کہ یہ جو دین ہے یہ کافی لاجیکل اور ریشنل ہے. اسی لیے بڑی تعداد میں لوگوں نے اسلام کو ایز اے دین ایکسیپٹ کرنا شروع کیا، اور اس میں سب سے بڑا رول پلے کیا حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظیم شخصیت نے. یہ تو تھی دوستوں اسلام کی بات. اگر سائنس کی بات کی جائے تو آپ کو پتا ہے کہ سائنس بلیوز ان آبزرویشن اینڈ میجرمنٹ. جو چیز نہ میجر ہو سکے، نہ وے ہو سکے، نہ ٹیلیسکوپ یا مائکروسکوپ سے نظر آ سکے، سائنس اسے ایویڈنس بیسڈ کیٹیگری میں نہیں رکھتی. اسی لیے علم غیب، جن جنات کا جو ماڈرن کانسیپٹ ہے جو ہمارے ذہنوں میں بسا ہوا ہے نا، سائنس اس کو بالکل ایکسیپٹ نہیں کرتی. سائنس کے نزدیک یہ سارے سبجیکٹیو ایکسپیرینسز ہیں جو ہمارے نیورل ایکٹیویٹی کا نتیجہ ہیں. اگر سائیکالوجی کو ایز اے ڈسپلن دیکھیں تو اس کی بھی جرنی بڑی ہی انٹرسٹنگ ہے. آج ہم جانتے ہیں کہ اسکیزوفرینیا کیا ہے، سلیپ پیرالسس کیا ہوتا ہے، ایپیلیپسی میں انسان کو کس طرح سے دورہ پڑتا ہے. لیکن ہمیشہ سے ایسا نہیں تھا. یورپ کی ڈارک ایجز یعنی 5 سے 15ویں صدی کے درمیان اگر کوئی شخص ہسٹیریا کا پیشنٹ ہوتا یا کسی کو فٹس پڑتے یا کسی شخص کو عجیب و غریب آوازیں سنائی دیتی یا کسی شخص کو ویژول ہیلوسینیشنز ہوتی تو لوگ سمجھتے تھے کہ اس کے اوپر ڈیمنز یا ایول کا اٹیک ہو گیا ہے، یہ شخص ایول سپرٹس کے قبضے میں ہے. اس وقت کی جو ان پڑھ سوسائٹی تھی نا، وہ اس طرح کے فینومینا کو سمجھ نہیں پاتی تھی. لہٰذا دے بلیوڈ ان سپر نیچرل فورسز. خاص طور پہ عورتوں کو لے کر نا ان کا ایٹیٹیوڈ بہت ہی روتلیس تھا. کسی عورت کو اگر ہسٹیریا ہوتا تو اس کے بارے میں کہا جاتا کہ یہ وچ کرافٹ کرتی ہے، یہ چڑیل ہے، اور ایسے ہی الزام لگا کر اکثر اوقات عورتوں کو مار دیا جاتا تھا. کیتھولک چرچ میں ایکسورسزم کے ریچولز پرفارم کیے جاتے. ایکسورسزم جن نکالنے کے پروسیس کو کہا جاتا ہے. لیکن تھینکفلی ویسٹ نے بالآخر یہ ریئلائز کر لیا کہ یہ سب اللاجیکل اور بیکار باتیں ہیں. رینیسانس کی موومنٹ نے لوگوں کو شعور دیا. انلائٹنمنٹ کی موومنٹ سائنٹیفک ریولوشن لے کر آئی، اور آہستہ آہستہ یورپ ان جن جنات کے چکروں سے نکل کر کامیابی کی راہوں پر گامزن ہو گیا. فائنلی جب سائیکالوجی ڈیولپ ہونی شروع ہوئی نا تو ایونچولی یہ جو جن جنات کے کانسیپٹس تھے دے سٹارٹڈ ڈائنگ. پہلے زمانے میں کسی شخص کو جب کچھ آوازیں آتی تو لوگ سمجھتے تھے کہ اس کو جنات پکار رہے ہیں. لیکن سائیکالوجی نے ثابت کر دیا کہ یہ کوئی جن جنات نہیں بلکہ یہ آڈیٹری ہیلوسینیشنز ہیں. آڈیٹری ہیلوسینیشنز میں دوستوں ہوتا یہ ہے کہ انسان کو نا آوازیں آتی ہیں جو آوازیں دراصل ہوتی نہیں ہیں. ان آوازوں کا جنات سے کوئی تعلق نہیں بلکہ اٹ از اے ریزلٹ آف کیمیکل امبیلنس ان دا باڈی. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جن جنات کی کہانیاں سناتے ہوئے لوگ کہتے ہیں کہ یار میں نے کسی جن کو دیکھا ہے، جبکہ دراصل وہ ویژول ہیلوسینیشنز ہوتی ہیں. ویژول ہیلوسینیشنز میں بھی انسان کو کچھ ایسی چیزیں نظر آنا شروع ہو جاتی ہیں جو واقعی میں موجود نہیں ہوتی. یہ بھی ایک سائیکولوجیکل ڈس آرڈر ہے جو یوزلی اسکیزوفرینیا کے پیشنٹس میں نظر آتا ہے. میں نے آج سے بہت سال پہلے اسکیزوفرینیا کے اوپر ویڈیو بنائی تھی، وہ ویڈیو آپ ضرور دیکھیے گا. اسی طرح ایپیلیپسی یا مرگی کی بات کی جائے تو وہ بھی ایک نیورولوجیکل ڈس آرڈر ہے جس میں انسان کو فٹس پڑنا شروع ہو جاتے ہیں. پہلے زمانے کے لوگ سمجھتے تھے کہ یار اس کو جن چمڑ گئے ہیں، جبکہ دراصل یہ ایک میڈیکل کنڈیشن ہے جس کا علاج موجود ہے. انڈیا اور پاکستان میں آج بھی بہت سے لوگ جنوں اور جنات کی کہانیوں پر یقین رکھتے ہیں. آج بھی لوگ جنوں کے ذریعے اپنے محبوب کو حاصل کرنا چاہتے ہیں. آج بھی لوگ موکلوں کے ذریعے کامیاب ہونا چاہتے ہیں. لیکن دوستوں یاد رکھیں یہ سارے کانسیپٹس انسان کی کم عقلی کا نتیجہ ہے. اگر زندگی میں آپ واقعی کامیاب ہونا چاہتے ہیں نا تو آپ کو کسی بھی جن کی ضرورت نہیں ہے. آپ محنت کریں، ایمانداری سے کام کریں اور لائف میں صحیح ڈیسیژنز لیں تو آپ ضرور کامیاب ہو جائیں گے. آپ کو رات چلتے ہوئے رات کو کسی جن سے بھی ڈرنے کی بالکل ضرورت نہیں، کیونکہ سفید کپڑوں میں ملبوس وہ جو عورت ہے وہ ریالٹی میں نہیں بلکہ صرف آپ کی سوچ میں موجود ہے. لہٰذا اس سے ڈرنے کا کوئی فائدہ نہیں. لیکن ہولڈ آن، کیا پتا آپ کے سامنے بیٹھا ہوا یہ بک بڈی جس نے آپ سے یہ ساری باتیں کہی ہیں وہ بھی ایک جن ہو.